पूरी जिंदगी सैयदा फातिमा ने मौलाए कायनात से कभी झगड़ा नहीं किया। आज की औरतें तो शौहर से मुंह चलाती है। हदीस पाक में आया है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि मैंने शबे मेराज देखा कि कुछ औरतें हैं जिनका मुंह कुत्ते की तरह है और जिस्म इंसान की तरह है, और उन औरतों की जबान जो है उनकी इतनी लंबी जबान है कि उनकी जबान पीठ तक के जा रही है। मैंने पूछा, जिब्रील ये कुत्ते की मुंह वाली और इतनी लंबी जबान वाली औरतें कौन है? तो जिब्रील अमीन ने शबे मेराज अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, या आपकी उम्मत की वो औरतें हैं जो अपने शौहर के साथ मुंह चलाया करती थी, शौहर के साथ मुंह चला चला करके अपने शौहर को अजियत पहुंचाया करती थी। मेरी बहनों, चूंकि आज औरतों का इज्तिमा है, अगर यहां शौहर हजरात भी मौजूद होते तो उनसे भी बातें की जाती, लेकिन चूंकि सामने आप मौजूद हैं, इसलिए मेरी आपसे गुजारिश है कि सीरियल देख करके अपनी जबान को लंबी मत करो, फिल्में देख करके उनकी नकल मत करो। हमारी जिंदगी रील नहीं है, हमारी जिंदगी रियल है। रील को अपनी जिंदगी के अंदर रियल जिंदगी में दाखिल करने की कोशिश मत करो, क्योंकि वहां जैसा दिखता है वो हकीकत नहीं है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शौहर के हुकूक बताए हैं। आज की औरतें आप ऐसी नहीं है, लेकिन दुनिया भर से इस तरह की रिपोर्ट आती है और ये जो इंटरनेट के जरिए से पूरी दुनिया में आवाज जाती है, इसलिए जिन कानों को इस आवाज की जरूरत है, अल्लाह करे ये आवाज उनके कानों तक के पहुंचे। आज तो हालात ये हैं, अगर शौहर की सेहत थोड़ी सी गिर जाए तो औरतें दूसरों के चक्कर में पड़ जाती हैं। इसी तरीके से अगर शौहर गरीब हो, मुफलिस हो, खाने पीने के लिए ना हो, तो कभी पड़ोसी की तरफ तवज्जो चली जाती है, कभी किसी मालदार की तरफ तवज्जो चली जाती है। अल्लाह अकबर, यहां तक कि बास कम नसीब औरतें तो ऐसी है कि अपनी आबरू का सौदा तक करने के लिए तैयार हो जाती है। आओ ऐ खातूने जन्नत की कनीजों, सैयदा फातिमतुज़ ज़हरा ने एक बीवी की हैसियत से जिंदगी कैसे गुजारी है। जब मौलाए कायनात चूंकि मैदान जंग के आदमी थे, मौला मुश्किल कुशा को सबसे ज्यादा दिलचस्पी थी तो अल्लाह की राह में जान देने में दिलचस्पी थी। जब वो जंगों से घर आते तो जख्मी होकर के आते, मरहम पट्टी किया करती थी। कभी नहीं कहा कि घर में खाना नहीं है, कभी नहीं कहा बच्चों को कपड़े नहीं है, कभी नहीं कहा घर में चूल्हा नहीं जला है। शौहर से कभी जिक नहीं हुए, शौहर से कभी तक नहीं हुई। अल्लाह अकबर। आइए एक खूबसूरत सा वाकया इस वक्त जहन में आता है, मैं आपके सामने रखूं। अल्लाह अल्लाह, आज हमारे घरों के अंदर तो ऐसा तूफान बपा है कि बच्चे एहसास कमतरी का शिकार हो रहे हैं। कोई दिन नहीं जाता जिस दिन मियाँ बीवी में झगड़ा ना होता हो, तू मैं ना होती हो। मौलाए कायनात ने फरमाया, फातिमा ने मेरा दिल कभी नहीं दुखाया, उन्होंने कभी मुझसे जबान दराजी नहीं की, उन्होंने कभी किसी चीज का मुझसे मुतालबा नहीं किया, सब्र से काम लिया। एक दिन ऐसा हुआ कि जंग की बड़ी मसरूफियात थी, मौला मुश्किल कुशा आते थे जाते थे, इसलिए कि आप जानते हैं कि मौला मुश्किल कुशा को जंग से बड़ी दिलचस्पी थी, अल्लाह की राह में जब वो जान देने से बड़ी दिलचस्पी थी। आते थे जाते थे, आते थे जाते थे, मसरूफियत इतनी थी, बैठ के बात का मौका नहीं मिला। जब जंग का माहौल खत्म हुआ, मौला मुश्किल कुशा घर में आए और आने के बाद फरमाया, फातिमा क्या घर में कुछ है? सरकार फातिमतुज़ ज़हरा का जवाब सुनो। कई दिन के बाद शौहर अगर घर आए और कहे कि कुछ है और वो चीज ना हो तो औरतें जवाब क्या देती है? ला के दिया होता तो वगैरह वगैरह, पता नहीं क्या क्या जवाब दिए जाते हैं। बहरहाल सैयदा का जवाब क्या था? कितने खूबसूरत जुमले थे। अल्लाह अकबर। सरकार आयशा सिद्दीका के ये जुमले याद आते हैं कि वो बोलने में भी अपने बाबा की तरह थी, बड़े नपे तुले जचे तुले अल्फाज कहा करती थी, मोतियों की तरह उनके अल्फाज झड़ा करते थे उनके होठों से। जब मौला मुश्किल कुशा ने कहा घर में कुछ है, तो सैयदा कहती है अल्लाह की रहमत है, और अल्लाह की रहमत से तकरीबन महीना भर गुजर चुका है, हमारे घर में चूल्हा नहीं जला है। जरा अंदाजा तो फरमाएं, फाका कशी का अंदाज, बयान करने का अंदाज अगर सीखना है तो यहां से सीखें। हमारे घर में अल्लाह की रहमत है और अल्लाह की रहमत से
ایک مہینہ کم و بیش ہو گیا ہے، ہمارے گھر میں چولہا نہیں جلا ہے۔ مولا مشکل کشا نے فرمایا اگر تم مجھے بتا دیتی تو اچھا ہوتا، آپ نے بتایا نہیں۔ تو سیدہ کہتی میرے سرتاج میں کیسے بتاتی، آپ تو مصروف تھے اللہ کی راہ میں، آپ تو جنگ کے ماحول میں مصروف تھے، میں آپ کو اذیت کیسے دیتی، میں آپ کے ذہن پہ بوجھ کیسے ڈالتی۔ مولا نے فرمایا ٹھیک ہے میں ابھی انتظام کرتا ہوں۔ اور اس کے بعد آپ جو ہے باہر نکلے، باہر نکلنے کے بعد آپ نے سوچا کہ کئی کوئی مزدوری کر لیتے ہیں، کسی کا کوئی سامان وامان اٹھا دیتے، کچھ رقم مل جائے گی۔ خدا کی شان یہ کہ جیسے بازار میں پہنچے، شام کا وقت تھا، لوگ بازار سے اپنے گھروں کی طرف جا رہے تھے، دوسرے ملکوں سے قافلہ مدینہ منورہ میں سامان لے کر آیا، اگلی صبح کو اس کو فروخت کرنا تھا۔ مولا وہاں پہنچے، وہ ان کے لیے اجنبی تھے، یہ ان کے لیے اجنبی تھے، اس لیے کہ باہر سے آنے والے لوگ تھے۔ آپ نے فرمایا کہ آپ کا سامان میں اٹھا سکتا ہوں اور میں آپ کے سامان اٹھا کر کے اس کی جگہ رکھ دوں تو کتنا دو گے؟ انہوں نے کہا آپ کتنا لوگے؟ کہا جو دو گے میں لے لوں گا۔ انہوں نے کہا اگر ہمارا سارا سامان اتار دو ہم آپ کو 2 درہم دیں گے، لیکن اے جوان اس کے لیے پوری رات گزر جائے گی۔ جس کے لیے خیبر اکھاڑنا مشکل نہ تھا اس کے لیے سامان اتارنا کیا مشکل تھا، چند جو وہ منٹوں کے اندر وہ کام کر دیا۔ وہ بھی حیران تھے کہ اتنی جلدی بھی کوئی کام کر سکتا ہے۔ انہوں نے 2 درہم دیے، 2 درہم میں سے 1 درہم آپ نے صدقہ کر دیا اور 1 درہم سے جو ہے آپ نے پنیر خریدا، گھی خریدا، آٹا وغیرہ جو بھی چیزیں تھی خریدا اور خرید کر کے لائے اور لا کر سیدہ کو دیا، کھانا تیار کرو۔ سیدہ نے وہ سب کچھ ملایا اور ملا کر کے 3 روٹیاں تیار کی، 1 روٹی مولا، اور اس میں 3 ہی روٹیاں بنی، 1 روٹی مولا مشکل کشا کو دی، 1 روٹی فضا کو دی اور 1 روٹی کے ٹکڑے کر کے بچوں کو کھلا دیا۔ اور کھلانے کے بعد مولا مشکل کشا نے جب کھا لیا، فضا نے کھا لیا، بچوں کو کھلا دیا، تو مولا مشکل کشا نے کہا فاطمہ آپ کہہ رہی تھی کہ مہینے بھر سے گھر میں چولہا نہیں جلا، تو آپ نے کھایا کہ نہیں کھایا؟ کہنے لگی کہ اصل میں 3 ہی روٹیاں بنی تھی، 1 آپ کو دے دی، 1 فضا کو دے دی اور 1 بچوں کو کھلا دی، اب تو روٹی بچی ہی نہیں، اس لیے ہم نے تو پانی پی کر اللہ کا شکر ادا کر لیا۔ سرکار مولا کائنات کہتے ہیں فاطمہ پہلے بتا دیا ہوتا ہم اپنی روٹی سے آپ کو کھلاتے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ عرض کرتی ہے اللہ اللہ، فرماتی ہے کہ بہت دنوں سے آپ بھوکے تھے اور وہ بھی جنگجو آدمی اتنے دنوں کے بعد کھائے اور اس کی روٹی میں میں حصے دار بن جاؤں مجھے گوارا نہ تھا، اس لیے میں نے اپنے آپ کو اس وقت کچھ دیر کے لیے آپ کی نظروں سے اوجھل کر لیا تھا۔ علی آپ نے کھا لیا، بس میں نے کھا لیا۔ اور یہ کہنے کے بعد جو ہے اللہ اکبر، مولا مشکل کشا کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ فرماتے ہیں فاطمہ قیامت تک تیرے بعد اب تجھ جیسی بیوی کو نہ پشت فلک نہ پشت زمین دیکھ سکے گی، نہ چشم فلک دیکھ سکے گی۔ اے خاتون جنت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کنیزو، یہ انداز تھا۔ اللہ اکبر۔ آج تو عورتوں کا حال یہ ہے ہر شادی میں نئے کپڑے چاہیے، بائک پر گھومنے کا مطالبہ الگ ہے، پارکوں میں لے جانے کا مطالبہ الگ ہے۔